अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मौज़म फ़खर। आसिफ़ ज़रदारी ने एक मरतबा फिर नवाज़ शरीफ से रब्ता कर लिया और नवाज़ शरीफ से रब्ता करके उनको मौजूदा सूरत हाल में न सिर्फ एतमाद में लिया बल्कि अपनी साहबजादी बख्तावर भुट्टो ज़रदारी की शादी में शिरकत के लिए भी दावत दी। और ये बहुत अहम डेवलपमेंट है इस वजह से कि जो भी मौजूदा सूरत हाल चल रही है और सियासी सूरत हाल के अंदर जो बिलावल की जानिब से तहरीक अदम एतमाद का बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान किया गया है और जिस पर नून लीग की जानिब से एक रद्द-ए-अमल आया था जिसमें उन्होंने ये कहा था कि तहरीक अदम एतमाद एक वैलिड ऑप्शन नहीं है क्योंकि अभी तक वाज़े तौर पर सेलेक्टेड के साथ खड़े नज़र आ रहे हैं। और ऐसी सूरत हाल के अंदर अगर हम तहरीक अदम एतमाद पेश करेंगे तो वो हमारे लिए नुकसान का ही सबब बनेगा। और इसमें एहसन इकबाल और शाहिद खाकान अब्बासी ने सेनेट इलेक्शंस की भी मिसाल दी थी जब उनके पास नंबर्स पूरे थे, लेकिन जब काउंट हुआ तो वो सादिक संजानी दोबारा चेयरमैन सेनेट बन गए। बहरतौर ज़रदारी साहब ने नवाज़ शरीफ साहब से रब्ता किया और उनसे ये कहा कि ऑल्दो मुझे पता है कि आप बेशुमार मुश्किलात का शिकार हैं और ख़राबी सेहत भी है आपकी, आप मेरी साहबजादी की शादी की तकरीबात में शिरकत नहीं कर सकेंगे, लेकिन इसके बावजूद मेरी साहबजादी के लिए आपकी नेक तमन्नाएँ दरकार हैं और आप अपनी नुमाइंदगी के लिए मरीम साहिबा को भेजें तो मुझे बड़ी खुशी होगी। नवाज़ शरीफ साहब ने इस पर उनको बख्तावर की शादी की मुबारकबाद दी और कहा कि मरीम ज़रूर शिरकत करेंगी। और इसके साथ साथ सियासी मामलात पर भी बहस हुई और ज़रदारी साहब ने उनसे कहा कि आप मुझे ज़रा थोड़ा सा टाइम दें, ये मैं अपनी बेटी की शादी की तकरीबात से फ्री हो जाऊं और फिर इसके बाद मैं आपके साथ एक तवील गुफ्तगू का सेशन करूंगा जिसके अंदर जो मेरे अभी तक इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो राब्ते हुए हैं उसकी तफसीलात से भी आपको आगाह करूंगा और मैं तहरीक अदम एतमाद के लिए क्यों इसरार कर रहा हूं इसके बारे में भी आपको तफसीलात से आगाह करूंगा। अलबत्ता ये ज़रूर है कि आप अपनी पार्टी की क़यादत से ये कह दें कि वो बरमला तौर पर पब्लिक के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस इसके ज़रिए इस तजवीज़ की इस तरह मुखालफत न करें कि हम पर दबाव आए और PDM को टूटने का इसका तासुर बने, क्योंकि अभी रिसेंट जो 2 दिन के अंदर शाहिद खाकान और एहसन इकबाल की जानिब से जो रद्द-ए-अमल आया उसके बाद जो हुकूमती रद्द-ए-अमल आ रहे हैं वो ये बात साबित करते हैं कि इस तजवीज़ के बाद और नून लीग के रिएक्शन के बाद PDM अब अमलन ख़त्म हो चुकी है। तो ये बात हुई ज़रदारी साहब की नवाज़ शरीफ साहब के साथ और इसके बाद नवाज़ शरीफ साहब ने मरीम नवाज़ को फ़ोन किया, शाहिद खाकान अब्बासी को फ़ोन किया और राना सनाउल्लाह को फ़ोन किया और इसके अंदर उन्होंने अपनी ये जो गुफ्तगू थी वो अपने जो ये कायदीन हैं इनके साथ उस गुफ्तगू को शेयर भी किया और उनके साथ सलाह मशवरे भी किए और तहरीक अदम एतमाद के एस्पेक्ट्स के ऊपर भी बातचीत की। और उसके साथ साथ उन्होंने अपनी पार्टी की जो लीडरशिप है उसको ये हदायत भी की कि आप इमरान खान की हुकूमत को नाखून चने चबवा दें और ख़ास तौर पर ब्रॉडशीट के मामले के ऊपर जिस तरीके से इसको मैनिपुलेट किया जा रहा है नून लीग को टारगेट करने के लिए, तो इसके ऊपर भी हार्ड स्टांस लें और इस पर हुकूमत को हर एक फोरम पर सख्त तरीन जवाब दें और ख़ास तौर पर जस्टिस अदमत सईद की जो तैनाती की गई है इस कमीशन के जज के तौर पर, इस तैनाती पर भी सवाल उठाएं और ये भी कहें कि क्या पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसी गैर मुतनाज़ा शख्सियत नहीं है जिसको इस तहकीकाती कमीशन का सरबराह बनाया जा सके, क्योंकि शेख अदमत सईद साहब के हवाले से बेशुमार एतराज़ात भी नून लीग सामने लेके आ चुकी है और अभी कल ही एक वीडियो बयान जारी किया था हुसैन नवाज़ ने भी और उसके अंदर भी उन्होंने ये कहा था कि लंदन के जो जज साहब हैं हाई कोर्ट के, उनके बयान से और उनके फ़ैसले से वाज़े हो गया है कि ब्रॉडशीट के मामलात के अंदर शरीफ फैमिली बेकसूर है और सिर्फ JIT की जो रिपोर्ट है इसी को बुनियाद बनाकर पाकिस्तान की हुकूमत ने अवाम के खून पसीने की कमाई ब्रॉडशीट के हवाले कर दी। तो अब ये जो सिनेरियो इस हवाले से सामने आ रहा है उसके अंदर एक चीज़ तो बड़ी वाज़ेह होती जा रही है। एक जानिब तो नवाज़ शरीफ साहब और आसिफ़ ज़रदारी साहब दोनों एक आप समझें कि उसमें बाहमी ताउन और एक दूसरे में एतमाद की फ़ज़ा अभी तक मौजूद है। अगरचे पीपल्स पार्टी के ज़रिए राब्ते मैंने आपको बताया भी था पहले भी कि नून लीग के साथ भी हुए थे राब्ते, लेकिन चूँकि अमली उसका मामला साबित होना था फॉरेन फंडिंग केस के अंदर और फॉरेन फंडिंग केस के अंदर जिस तरीके से चीज़ों को रोका गया और जिस तरीके से मामलात को फैलाया गया उससे ये तासुर ने तक़वियत पकड़ी
کہ نون لیگ کا جو خدشات تھے اسٹیبلشمنٹ کے رول کے حوالے سے وہ خدشات درست تھے، اور پیپلز پارٹی کا یہ موقف کہ اسٹیبلشمنٹ اب نیوٹرل ہو چکی ہے سینٹ الیکشنز کے لیے اور بائی الیکشنز کے لیے، وہ بظاہر تو غلط ثابت ہو رہے ہیں، لیکن پیپلز پارٹی ابھی تک اس موقع پر قائم ہے۔ ابھی ریسنٹلی آج کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے پنجاب کے اندر خاص طور پر سینٹ انتخابات کے لیے بھی اپنی حکمت عملی کو بالکل کلیئر کر لیا ہے، اور کاف لیگ کو بھی اس معاملے کے اندر سینٹ الیکشنز کے اندر ایک اہم رول کی پیشکش کی گئی ہے، اور ان کو یہ بھی کہا گیا ہے کہ آپ سینٹ الیکشنز کے اندر اگر مطلوبہ نتائج حاصل کر لیں تو پھر ہم پنجاب کے اندر تبدیلی کے لیے آپ کے ساتھ مشاورت کرنے کے لیے اور جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے اس کی تبدیلی کے لیے گفت و شنید کرنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے آپ سے یہ کہا تھا کہ وہ اب عثمان بزدار کے سر سے بھی پیر فقیر کی جو دعا تھی وہ اور سر پہ جو ہاتھ تھا وہ کچھ ہٹتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ مقتدر حلقے بھی یہ چاہ رہے تھے کہ پنجاب کے اندر جو گورننس کی صورتحال ہے اس کو بہتر بنایا جائے۔ تو جو سیاسی صورتحال اس وقت ڈیولپ ہو گئی ہے، ایک جانب کاف لیگ جو پہلے معطوب تھی اب منظور نظر بنتی جا رہی ہے، ایک سیٹ بھی وہ سینٹ کے لیے حاصل نہیں کر سکتے کیونکہ 10 سیٹیں ہیں ٹوٹل، اور ایک سیٹ کے لیے ایک سیٹ پنجاب اسمبلی سے سینٹ کی جیتنے کے لیے 48 ووٹوں کی ضرورت ہے، تو باقی جو 38 ووٹ ہیں وہ پی ٹی آئی کی طرف سے ہی ان کی طرف جانے ہیں، اور پی ٹی آئی نے ان کو اس فیور کے عوض ان کو یہ ٹاسک دیا ہے کہ آپ نے ہمیں پنجاب سے ایک ایڈیشنل سیٹ جتوا کے دینی ہے، جس کے لیے ڈیفینیٹلی جو کاف لیگ ہے اب وہ نون لیگ کے اراکین اسمبلی کے ساتھ رابطے کرے گی۔ اور آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ کچھ دن پہلے یہاں پہ لاہور کے اندر بیٹھ کے ایک بڑی اہم میٹنگز چلتی رہیں جہاں پر نون لیگ کے اراکین اسمبلی کے ساتھ رابطوں کی بھی پیشکش کی گئی، اور ایک مشہور کاروباری شخصیت کی جو مال و متاع ہے اس کو بھی استعمال کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن اس کا کوئی واضح اعلان نہیں آیا، ماں سوائے اسی وہ جو 5-6 لوگ جو ٹوٹ کے پہلے جا چکے ہیں باضابطہ طور پر، جلیل شرک پوری، مولانا غیاث الدین جاباز اور اس جیسے دیگر لوگ، صرف انہی کا آپشن سامنے آیا، لیکن باقی جو نون لیگ ہے وہ اپنے طور پر ابھی تک انٹیکٹ ہے، اور اسی صورتحال کی وجہ سے کاف لیگ کو یہ آپشن دیا گیا ہے کہ ہم آپ کو سینٹ کی ایک سیٹ دیں گے، لیکن اس کے عوض آپ نے ہمیں پنجاب سے ایک سیٹ اور لے کے دینی ہے، اور اس کو لینے کے لیے ان کے پاس ضروری ہے کہ وہ نون لیگ کے اندر سے جو لوگ ہیں ان کو اپنا ہم نوا بنائیں، اور پہلی، دوسری اور تیسری ترجیح کے لیے، چونکہ یہاں پہ 3 ترجیحات کے اندر ووٹ دینے ہیں، تو دوسری اور تیسری ترجیح کے اندر آپ کاف لیگ کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دیں۔ تو یہ ایک اسٹریٹجی بن رہی ہے، اور ایک جانب زرداری صاحب اور جو ہیں نواز شریف صاحب لوب میں ہیں، اور تیسری چیز یہ ہے کہ پی ڈی ایم کے اندر بھی تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے 2 رائے پائی جا رہی ہیں۔ ایک اطلاع کے مطابق 5 جماعتیں تحریک عدم اعتماد کے خلاف ہیں، جبکہ 4 جماعتیں تحریک عدم اعتماد کے حق میں ہیں، اور جو قابل ذکر بات ہے وہ یہ ہے کہ وہ جماعتیں تحریک عدم اعتماد کے حق میں ہیں جو اس وقت پارلیمنٹ کے اندر موجود ہیں، جبکہ وہ جماعتیں جو پارلیمنٹ کے اندر موجود نہیں ہیں، یہ بہت تھوڑی تعداد کے اندر موجود ہیں، وہ چاہتی ہیں کہ آپ تحریک عدم اعتماد کے آپشن کو رد کرتے ہوئے براہ راست سسٹم کو ہٹ کریں تاکہ یہ سسٹم گر جائے۔ لیکن اب یہ بات طے ہو چکی ہے کہ سیاسی جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ کم از کم 1 ویک کے لیے اس حوالے سے رک گئی ہیں، لیکن رابطے پیپلز پارٹی کے ساتھ بدستور جاری ہیں، اور یہ جو رابطے ہیں یہ حکومت کے لیے بہت بڑی سردرد بننے جا رہے ہیں۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔